बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। अजी पाकिस्तान के अदालती निज़ाम से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है। जैसा कि आप जानते हैं कि ऑलरेडी पाकिस्तान का जो जुडिशल सिस्टम है, जो अदालती निज़ाम है, वो रीसेट पे लगा हुआ है। और मैं इस पर अक्सर आपसे कहता हूँ कि जो चीज़ें आपके सामने हो रही हैं, कोई तनकीद कर रहे हैं, कोई क्या कर रहा है, तो बहरहाल इसको आप अगर यूँ देखें कि हमारा निज़ाम जो है वो रीसेट पे लगा है। पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में पहली दफ़ा हमने देखा कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का वजूद आया, और फिर हमने देखा कि पहली दफ़ा अब वो एक बैलेंस आया कि इंतज़ामिया और जुडिशल सिस्टम का हमने बैलेंस देखा। ख़ासतौर जजेस अपॉइंटमेंट में जो किरदार है वो आपके सामने खुल के सामने आया। पहले जो है वो टोटल जो है वो चीफ जस्टिस या जजेस का इख्तियार होता था, और फिर जजेस ने जिस तरीके से अनफॉर्चुनेटली अदालती निज़ाम को और ख़ासकर जजेस अपॉइंटमेंट को जिस तरीके से अपने हाथ में इस तरीके से इन्होंने वो कर लिया था कि सिर्फ जो है वो आम गरीब शख्स जो अहल होता था, जो लायक होता था, वो जज नहीं लगता था। जज का बेटा ही जज के चैम्बर फेलो ही जज लगते थे। और उसकी मिसाल सुप्रीम कोर्ट में आप देख सकते हैं, एक ही चैम्बर के 3 अब भी जज मौजूद हैं। तो ये मुसलसल ऐसा होता रहा। तो ये 18वीं तरमीम के बाद से ऐसा हुआ। फिर हमने देखा कि वो कहा गया कि जी ये था कि जी तरमीम लानी चाहिए, और पाकिस्तान में जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है उनके लिए अलग कोर्ट होना चाहिए। तो वो अलग कोर्ट का एक कंसेप्ट था, और आज इसी पे हम डिस्कस करेंगे कि जुडिशरी के अंदर जो है वो वफाकी आइनी अदालत का क़याम की बात की गई थी कि वफाकी आइनी अदालत अलग होनी चाहिए, जिसमें 184(3) हो, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर जिसमें जो है वो समात हो सके, काबिल समात सिर्फ वहाँ पे हूँ, और बाकी मामलात अलग हूँ। फिर हमने देखा कि जो 26वीं तरमीम आई वो जिस तरीके से आई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी हमें कौमी मंजरनामे पे बहुत ज़्यादा मुतहरक नज़र आए। अपोजिशन के साथ, मौलाना फजल रहमान के साथ, सब के साथ मिल बैठ के इत्तफाक राय करने की कोशिश की, और वो मांग रहे थे वफाकी आइनी अदालत। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनको भी कंप्रोमाइज़ करना पड़ा मौलाना साहब की वजह से, इत्तफाक राय की वजह से, और वो कंप्रोमाइज़ करना पड़ा जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पे। और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच तो पहले भी था, लेकिन खैर कुछ हद तक स्ट्रक्चर तब्दील हुआ है, बेहतरी तो आई है, और बहुत हद तक बेहतरी आई है। लेकिन फिर भी वो तशनगी ख़त्म नहीं हुई, वो अधूरापन ख़त्म नहीं हुआ। वो जो मतलब ज़रूरत थी, वो ज़रूरत अब भी डिमांड कर रही है, वो चीज़ अब भी तकाजा करती है कि नहीं जी वफाकी आइनी अदालत ही होनी चाहिए। क्योंकि मैं आपको मिसाल देता हूँ दुनिया में, ये पिछले दिनों जो है वो कोरिया में एक मामला हुआ था। जो अपना जनूबी कोरिया है, साउथ कोरिया, वहाँ के प्रेसिडेंट ने जो है वो फ़ौज को बुला के कूक करने की कोशिश की थी, फ़ौज को बुला लिया था। तो फिर क्या हुआ कि वो कूक की कोशिश नाकाम हो गई, और साउथ कोरिया के उस प्रेसिडेंट का कंडक्ट जो है वो आइन शिकनी के मुर्तकब हुआ। तो उन्होंने उसको ट्रायल किया कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में। तो हमें पता चला कि कोरिया में भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है। फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी की बातें हमें सच लगी कि जर्मनी में भी है, फलां में भी है, और उन्होंने कहा था कि कैद आज़म भी यही चाहते थे कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो। और जर्मनी ने तो कैद आज़म के जो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस थी लाहौर में, वहाँ से ये मुस्तार लिया था कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का कंसेप्ट है। तो बहरहाल चेंज मतलब मुश्किल से जो भी था, मौलाना फजल रहमान पीटीआई के उसमें आ गए, और पीटीआई की, क्योंकि मौलाना साहब भी चाह रहे थे कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो, लेकिन फिर पीटीआई के साथ उनकी बैठकें को ज़्यादा हुई, तो वो फिर मामला आके मुंतज हुआ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पे। तो अब ख़बर ये है कि जो एहसन भून साहब है, पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे हैं और वकला रहनुमा है, और पाकिस्तान बार कौंसिल के अब नुमाइंदे हैं जुडिशल कमीशन में, और उन्होंने एक टीवी टॉक शोज़ में ये कहा है
کہ 27ویں ترمیم آ سکتی ہے اور 27ویں ترمیم میں اب فل فلیج کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگا۔ اب یہاں پہ شاید پھر منصور علی شاہ برا مان جائے، میں آپ کو یہ کہوں کہ منصور علی شاہ صاحب نے احسن بھون کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ آپ نے جو ہے وہ دھکا دے کے 26ویں ترمیم تو کرا لی، لیکن تھوڑا سا دھکا اور دیتے تو پھر جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بجائے کانسٹیٹیوشنل کورٹ بن جاتی۔ تو اب شاید احسن بھون صاحب جو ہے وہ منصور علی شاہ کی اس بات پہ اتفاق کر گئے ہیں کہ چلو کچھ ایک اور دھکا اور دے دیتے ہیں، 27ویں ترمیم کے ذریعے فل فلیج کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا لیتے ہیں۔ اب کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا جو انہوں نے ذکر کیا، وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں سب سے زیادہ ڈیبیٹ جو ہے وہ تو اپنے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی، جو انہوں نے پبلکلی شعور اجاگر کیا، جو انہوں نے میڈیا میں شعور اجاگر کیا، جو انہوں نے تمام سٹیک ہولڈر سے بات کی تھی، جو وکلا سے بات کی تھی، جو بار ایسوسییشن سے انہوں نے باتیں کی تھی، وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن احسن بھون صاحب نے جو کہا ہے، ان کے بقول یہ ہے کہ فل فلیج کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگا اور وہ صرف کانسٹیٹیوشنل میٹر ہی سنے گا، لیکن انہوں نے کہا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے ججز کا جو ریٹائرمنٹ ہے وہ جو ہے 70 سال ہوگا۔ اب سپریم کورٹ کا جج کا ریٹائرمنٹ جو ہے وہ 65 سال ہے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ سے جج ریٹائر بھی ہو جائے تو وہ 5 سال مزید کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے لیے کارآمد ہو سکتا ہے۔ یہ اصل بات ہے، یعنی کہ 5 سال مزید ججز جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے لیے کام کر سکتے ہیں، یا ریٹائر ججز کو بھی جو ادھر سے ریٹائر ہوتا جائے گا ان کو جو کانسٹیٹیوشنلسٹ ہوگا، جو کانسٹیٹیوشن پہ پورا اتر رہا ہوگا، اس کو وہاں پہ اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے شاید کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں۔ تو یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ فل فلیج کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات کی ہے، 27ویں ترمیم کی بات کی ہے۔ اب اس پہ وفاقی وزیر قانون سے پوچھا گیا کہ 26ویں ترمیم تو آ گئی، تو آپ بتائیں کہ کیا کوئی 27ویں ترمیم کا ارادہ ہے، کہ کیا 27ویں ترمیم آ سکتی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ ایک مثال دی کہ جب کوئی بچہ سیزیرین ہو یا سیزیرین سے پیدا ہو، سی سیکشن سے جب کوئی ڈیلیوری ہو، بچہ پیدا ہو، تو انہوں نے کہا پھر وقفہ کرنا پڑتا ہے۔ تو عذرائے تفنن انہوں نے کہا تھا، تو ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ بڑی مشکل سے 26ویں ترمیم ہوا ہے، تو ابھی ہمیں تھوڑا سا شاید وقفہ کرنا پڑ رہا ہے۔ تو بہرحال انہوں نے بھی انکار نہیں کیا کہ 27ویں ترمیم نہیں آئے گی۔ اب احسن بھون صاحب کا یہ کہنا، اور آلریڈی میں، آپ اور ہمارے بہت سارے ایسے دوست جو کانسٹیٹیوشن کو مقدس سمجھتے ہیں، وہ پہلے سے ہی کہہ رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بجائے کانسٹیٹیوشنل کورٹ فل فلیج ہونا چاہیے۔ تو بہرحال آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں، اور احسن بھون صاحب کا یہ کہنا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا قیام عمل میں لایا جائے گا اور اس میں جو ججز ہوں گے وہ 75 سال ان کی ریٹائرمنٹ کا حد ہوگا، تو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور کیسے ہونا چاہیے؟ کیا آپ کو آنے والے دنوں میں 27ویں ترمیم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، نہیں آ رہی؟ ہمیں تو نظر آ رہی ہے، انشاءاللہ ہوگی۔ تو بہرحال آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، اور ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔